अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन। इंसानी अक्ल को दंग कर देने वाली साइंसी और मशीनी दुनिया में आप सबको खुश आमदीद। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो में कुछ भी मिस ना करें, क्योंकि आज मैं आप लोगों को दुनिया में मौजूद जदीद तरीन टेक्नोलॉजीज़ और मशीनों के बारे में बताने जा रहा हूँ। ये भी मुमकिन है कि आप लोगों ने इन टेक्नोलॉजीज़ और मशीनों के बारे में पहले ना सुन रखा हो। मोशन सिम ये रेसिंग गेम की दुनिया की एक इंतहाई हैरानकुन गेम है जिसे चेक की गेमिंग कंपनी एल्सा कोलिंग ने बनाया है। इस रेसिंग गेम को कई अनोखे कॉन्सेप्ट्स को मिलाकर बनाया गया है। इसकी स्क्रीन रोड का बिल्कुल असली व्यू दिखाती है और साथ में गाड़ी के मोशन और इफेक्ट्स भी चलते हुए दिखाई देते हैं, जिससे आपका खून भी जोश मारता है और आपको ऐसा फील होता है जैसे आप हकीकी दुनिया में गेम खेल रहे हैं। इस गेम के सेटअप में 3 या 4 हाइड्रोलिक पाइप लगे होते हैं जिनके ऊपर एक जदीद रेसिंग स्टाइल वाली सीट फिट की जाती है। इसके अलावा इसके साथ पैडल्स, स्टीयरिंग व्हील्स और एक असली गियर्स भी लगाया गया होता है। इसके अलावा इसमें 3 27 इंच वाली हाई क्वालिटी LCDs और स्पीकर्स भी लगाए गए हैं। कुल मिलाकर ये मशीन आपको एकदम असली रेसिंग गेम का एक्सपीरियंस देती है। इसके अलावा मोशन सिम को दूसरी गेम से अलग कर देने वाली एक ख़ास बात यह है कि इसका कारपेट आपकी स्क्रीन पर होने वाले एक्शन के साथ साथ हरकत में रहता है, जिससे आपको ऐसा लगता है कि जैसे आप गेम के अंदर ही हैं। इस हैरानकुन और दंग कर देने वाली गेम का ये पूरा सेटअप आप एक मीडियम साइज की गाड़ी की कीमत में बआसानी खरीद सकते हैं। हेमस ड्रेजर ये माइंड ब्लोइंग मशीन डिच कंपनी क्लास हाइक्समैन की बनाई हुई है। ये हैरान कर देने वाली मशीन जदीद तरीन टेक्नोलॉजी की मदद से खुदाई करने वाले तमाम ट्रिक्स के कामों को पूरी तरह से बआसानी कर लेती है, जैसे कीचड़ और मलबे को निकालने के काम को ही ले लें। इसके अलावा हेमस ड्रेजर इससे एक कदम और भी आगे है। हेमस ड्रेजर को जो चीज़ ख़ास और अलग बनाती है वो ये है कि इसने खुदाई और सफाई के काम को और ज़्यादा एक्टिव कर दिया है, क्योंकि इस हैरानकुन मशीन ने घास की कटाई और कीचड़ की सफाई के साथ साथ न्यूट्रिएंट से भरे मलबे को निकाल कर बाहर फेंकने में भी अहम किरदार अदा किया है, जिसका नतीजा ये निकला है कि आसपास की ज़मीन खेती के लिए और भी बेहतर होती चली जाती है। हेमस ड्रेजर एक आम खुदाई करने वाले ट्रक से कहीं बढ़कर है। अगर इसे एक मल्टी फंक्शनल टूल कहा जाए तो बेजाना होगा, क्योंकि इसे ऐसा बनाया गया है कि ये आहिस्ता आहिस्ता पूरे फार्म को ही ठीक कर देती है ना हैरानकुन मशीन। द रोड रनर रॉयल ट्रैक इक्विपमेंट की रिसर्च एंड डेवलपमेंट टीम का बनाया हुआ एक इंतहाई शानदार प्रोडक्ट और शाहकार है। अगर फुर्ती और हिफाजत की बात की जाए तो इस कोन रखने और उठाने वाले अनोखे सिस्टम ने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के पुराने तरीकों को बिल्कुल पीछे छोड़ दिया है। इस मशीन से वर्कर्स की हिफाजत मुकम्मल तौर पर यकीनी हो जाती है, क्योंकि यह मशीन इनको एक्सीडेंट वगैरह के खतरे से बिल्कुल दूर रखती है। सेफ्टी के अलावा भी रोड रनर एक एफिशिएंट मशीन है। इसका कोन रखने वाला जदीद तरीन सिस्टम यानी CPS सड़क पर एक मैकेनिक के स्लाइड करने वाली रेल के साथ कोन को कतार दर कतार रखता जाता है, जबकि ऐसे ट्रक की स्पीड 12 या 15 मील पर आवर होती है। इस गाड़ी में ऑपरेटर एक इंचार्ज होता है। कोन्स को स्लाइड में लोड करने के लिए मशीन खुद ब खुद ऑटोमेटिकली हर कोन को इसकी सही जगह पर रखती जाती है। इसी तरह एक और रोबोटिक सिस्टम मौजूद होता है जो अपने हाइड्रोलिक एक्सटेंशन की मदद से कोन को उठाता जाता है, जिसे CRS या कोन रिट्रेवल सिस्टम कहते हैं, जो एक एक करके कोन को जमा करता जाता है। दर हकीकत ये जदीद तरीन रोड रनर एक कम खर्च और फुर्तीली मशीन है जिसने कंस्ट्रक्शन के कामों में खुद ब खुद अपनी जगह बना ली है। BMM ब्रिक मशीन ये एक चलती फिरती ब्लॉक्स यानी ईंटें बनाने वाली जदीद तरीन मशीन है जिसे एक इंडियन कंपनी SNPC ने बनाया है। इस ब्लॉक बनाने वाली गाड़ी को सिर्फ क्ले यानी मिट्टी से भरा हुआ ट्रक लोड चाहिए होता है। इसके बाद आप बाकी का काम इस पर छोड़ दें। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये प्लांट 15 मिनट में पूरा मैदान ब्लॉक से भर देता है। दर हकीकत ब्लॉक्स बनाने का ये प्रोसेस जितना तेज़ है इतना ही प्रैक्टिकल और जदीद तरीन भी है। बस इसके ज़रिए ईंटें बनाने के लिए आपको सिर्फ इतना करना होता है कि आपको एक मैदान को सिलेक्ट करना है और सही मटेरियल को इस्तेमाल करना है, जिसमें क्ले या सैंड शामिल होता है। इसमें फिर पानी भी मिलाया जाता है और 6 घंटे बाद इन सब रॉ मटेरियल्स को मशीन के टैंक में लोड करना शुरू किया जाता है।
اس کے بعد مشین میں را میٹیریلز کو ایک ساتھ ملایا جاتا ہے جس میں پاؤڈر یا ریت شامل ہوتی ہے، اور پھر یہ مشین آپ کی خواہش کے مطابق ان کو بلاکس کی شکل میں ڈھال کر تیزی کے ساتھ پروڈیوس کرتی چلی جاتی ہے۔ سلیٹ ٹریکس یہ ایک نیا ٹیمپریری روڈ سسٹم ہے جسے میٹا سوٹا کی کمپنی پراپرٹی پروکس نے بنایا ہے۔ یہ ایک انتہائی جدید ترین اور مشکل میں کام آنے والا سسٹم ہے۔ اس مشین کو راستہ بنانے کے لیے یا پھر ہیوی وہیکل سے ہونے والے نقصان سے بچانے کے لیے بنایا گیا ہے۔ در حقیقت یہ سسٹم بڑی لچکدار پٹیوں کو استعمال کرتے ہوئے کام کرتا ہے جسے مینولی طور پر بآسانی انسٹال کیا جا سکتا ہے، یا پھر اسے سیکنڈ لوڈر کے ہائیڈرولک رولر کو استعمال کرتے ہوئے بھی بآسانی بچھایا جا سکتا ہے۔ اس کے کام کرنے کا طریقہ بہت ہی آسان ہے۔ پہلے 100 میٹر کے 2 ٹریکس کو سیکنڈ لوڈر پر فٹ کرنا ہوتا ہے اور پھر اسے سائٹ تک پہنچانے کے ساتھ ساتھ لے جاتے ہوئے سارے رولز کو بیلٹ سے باندھ کر محفوظ کیا جاتا ہے، جس کے بعد سائٹ پر لگے ان رولز کی بیلٹس کو ہٹا کر ان کو بچھانا ہوتا ہے، جبکہ سیکنڈ لوڈر ان سب رول کی ہوئی پٹیوں کو کھولتا جاتا ہے اور اسے بچھاتا جاتا ہے۔ بالکل اسی طرح سلیٹ ٹریکس انڈسٹریل گاڑیوں کے گزرنے کا بآسانی راستہ بنا دیتا ہے اور ان کو افراتفری میں کسی بھی طرح کے نقصان سے بچائے رکھتا ہے۔ گیک رولن فارمنگ میں عام طور پر آپ سب کو ہی معلوم ہے کہ جانوروں کو خود سے چارہ ڈالنا کتنا مشکل اور تھکا دینے والا کام ہوتا ہے۔ یہ کام اس وقت اور بھی زیادہ مشکل ترین ہو جاتا ہے جب آپ نے بہت زیادہ جانوروں کو چارہ ڈالنا ہوتا ہے، وہ بھی اپنے ہاتھوں سے۔ گیک رولن کو خاص طور پر اسی کام کو انتہائی آسان بنانے کے لیے بنایا گیا ہے۔ گیک رولن اپنے خاص فارمنگ ٹول کی مدد سے مویشیوں کو مینولی فیڈ کرنے میں انتہائی مدد دیتی ہے۔ در حقیقت یہ مشین 2 طریقوں سے کام کرتی ہے۔ یہ مشین یا تو چارے کو سپرے کر کے مویشیوں تک پہنچاتی ہے، یا پھر اس مشین کا استعمال کرتے ہوئے چارے کو ڈائریکٹ مویشیوں کے سامنے بھی ڈالا جا سکتا ہے۔ ہارس واکر یہ گھوڑوں کی ٹریننگ کے لیے بنایا جانے والا ایک انتہائی جدید ترین اور حیران کن سسٹم ہے۔ در حقیقت اس مشین کو نیوزی لینڈ کی ایک ڈیزائننگ کمپنی میگنم نے تیار کیا ہے۔ دنیا میں موجود دوسری معروف و مشہور کمپنیز کے مقابلے میں اس کمپنی نے اس پروڈکٹ کو گھوڑوں کے مسلز کی ٹیوننگ، ایکسرسائز اور عام کنڈیشنز کے فائدے کے لیے تیار کیا ہے۔ حیران کن طور پر ہارس واکر 9 طرح کی سپیڈ میں آتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس کا ایک خاص مونو ریل سسٹم بھی ہوتا ہے جو اس کے ہر کمپارٹمنٹ میں موومنٹ کو لگاتار جاری رکھتا ہے، اور وہ بھی پوری حفاظت کے ساتھ۔ ایڈوا لنگو جنگلوں میں کام کرنے والے اور شوقین لوگوں کے لیے یہ ایک بہترین ٹول ہے۔ اس کی ایک بہترین مثال پیٹس مشین ہے جو درختوں کی چھلائی کرنے کے کام میں اپنا ایک نام رکھتی ہے۔ یہ مشین 8 میٹر سے بھی زیادہ لمبائی رکھنے والے درختوں پر بآسانی کام کر سکتی ہے، اور صرف 10 سیکنڈ میں یہ 15 میٹر سے بھی زیادہ اونچائی تک پہنچ جاتی ہے۔ پھر یہ سب کام ممکن دکھائی دیتے ہیں جو عام طور پر ہمیں ناممکن دکھائی دے رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اس میں ہائی سپیڈ سے کٹائی کرنے والے بلیڈ، ہائیڈرولک ربڑز اور بیلٹس لگائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ہر موسم میں درختوں پر مضبوط پکڑ کے ساتھ بآسانی کام کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ یہ مشین 1 گھنٹے سے بھی کم میں 40 سے 50 درختوں کی بآسانی چھلائی کرنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے۔ ابھی فی الحال اس مشین کے فیچرز لیمیٹڈ رکھے گئے ہیں۔ یہ 1 گھنٹے میں 4 سے 6 درختوں کے لیے کافی ہے۔ اس بہترین مشین کو مارکیٹ میں 2019 کے آخر میں لانچ کیا گیا تھا، یعنی آپ اس مشین کو بآسانی خرید سکتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی دنیا بھر سے 8 حیران کن مشینوں اور ایجادات کی لسٹ۔ آپ لوگوں کو ان میں سے کون سی مشین اور ایجاد سب سے زیادہ پسند آئی ہے، آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ نئی ویڈیو میں ملیں گے نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔